नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अदनान हैदर। और ये साहब जो इस वक्त माइक लगा रहे हैं, जो मुझे ताने दिया करते थे लेट आने के, आज अभी नमूदार हुए हैं कहीं से। ये कार्ड उतार लें, आप टॉक शो में बैठ चुके हैं मेरे शो में। तो ये कार्ड है जी नाज़रीन SCO का। जी सॉरी जी, मैं अभी चूँकि रास्ते वास्ते बंद थे, काफ़ी ज़्यादा मसाला था, मैं तकरीबन सारा दिन गुजरा आपका? हाँ, तकरीबन सारा दिन जो है दोपहर से शुरू हुए और आप उधर कन्वेंशन के लिए था, तो अभी शुरू करते हैं क्योंकि SCO बहुत बड़ा इवेंट है, पाकिस्तान इसको होस्ट कर रहा है। नुसरत साहब आज सारा दिन वहाँ रहे हैं, जो मीडिया सेंटर बना हुआ है। सर क्या अपडेट्स हैं और कैसा इवेंट है, कैसा, क्योंकि आलमी इवेंट है, तो कैसी तैयारियां और कैसे? भैया आलमी इवेंट तो अभी शुरू नहीं हुआ है, वो तो बाकायदा कल शुरू। सारे लोग पहुंच चुके, अभी इशाया जारी है वज़ीर आज़म का। अभी तमाम जो शुरका हैं, हेड्स ऑफ गवर्नमेंट्स या यानी फॉरेन मिनिस्टर्स या हेड ऑफ स्टेट, जिसने जिस लेवल का आदमी भेजना था वो आ रहे हैं। और अभी रूसी वजीर खारजा का आना है, वजीर आजम साहब, तमाम उनके डिप्टी वजीर आजम आ चुके हैं, रूसी वजीर आजम ने आना है, बाकी तमाम पहुंच चुके। सबसे बड़ा वफ्द जो है वो अभी तक रूस का बनेगा। तादाद के हवाले से गालिबन ये 200 से भी ज्यादा, 380 है लगभग, 380। अच्छा खैर, वहाँ पर ये था कि जी कोई 200 के करीब हो जाएगा, लेकिन 380, और सुना है कि 6 मुख्तलिफ काफिलों में आए हैं वो, 4 मुख्तलिफ काफिलों में। चलो मैं तो वहाँ की बात बता रहा हूँ ना यार, वहाँ जब आए हैं ना आप तकरीबन कट जाते हैं। हाँ, तो वहाँ का मैं एक बात तुम्हें बताऊं कि हम लोग जी कन्वेंशन सेंटर में नहीं, हम जो पाक चाइना बिल्डिंग, ये जो शक्करपड़िया के पास है, वहाँ पे प्रेस सेंटर बना हुआ है। और मैंने अपनी ज़िंदगी में बतौर रिपोर्टर जी बेतहाशा बेशुमार आलमी कॉन्फ्रेंसेस अटेंड की हैं। 10 साल से जो है, मुझे अगर आप ये कहें कि गुजर खान एक दिन के लिए जाना है तो मेरा दिल कांप जाता है। मैं निहायत दयानतदारी से ये कह रहा हूँ कि हमने जो मीडिया सेंटर बनाया हुआ है, वहाँ सारा दिन गुजारने के बाद आई एम जेन्युइनली प्राउड, और कि जिस तरह इन्होंने किया है 2 दिन के नोटिस पे। और सारा क्रेडिट हमारी मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन, हमारे PIO मुबशर, हमारी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी, उनका एक एक बंदा जो है वहाँ पे ऐसे काम कर रहा है जैसे मिस्त्री और लोहार और उनके वो लोग हैं। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का जिसको हम बोलते हैं कि बाहर स्टेट ऑफ द आर्ट हमारा सेंटर बना हुआ है। वहाँ पर सबसे बड़ी जो इम्पोर्टेंट बात है कि 60 उन्होंने लैंडलाइंस का अरेंजमेंट कर रखा है। तो फर्ज करो कि तुम्हारा ये मोबाइल फोन काम नहीं कर रहा, बट यू वांट टू रीच योर चैनल टू टेल द स्टोरी। अच्छा, ये भी है कि यूं वॉल बनी हुई है, जितने मुल्क मसलन के ये कभी किर्गिस्तान, वहाँ का टेलीविजन वहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके मुल्क में क्या वो दिखाया जा रहा है। किसी टीवी से हूँ तो मैं अपना टीवी वहाँ देख सकता हूँ, मैं अपना टीवी वहाँ देख सकता हूँ, मैं उससे बात कर सकता हूँ। तीसरी बात ये कि फास्टेस्ट स्पेशल जो है वहाँ पे इंटरनेट है इस वक्त अवेलेबल। अच्छा, चल रहा है तेज तरीन। अच्छा, वर्क स्टेशन है हर एक के लिए अपना अपना। उसके बाद अगर आप वहाँ पे बैठ के पॉडकास्ट, मतलब फर्ज करो कि मैं और तुम अगर वहाँ बैठ के ये शो करना चाहते हैं तो सिवाय इसके कि जाहिर है कि ये तो नहीं पीछे आ सकता, लेकिन उसके लिए मेरा कार्ड होना जरूरी था, जो कि आपके पास है, मेरे पास नहीं है। तो इसलिए मैंने आपको मैंने इनको सख्ती से कहा कि नुसरत साहब आपने पहुंचना है, पैदल आए, और ये साहब पैदल आए, बताए ना कैसे है। इसलिए कि जी बहरहाल एक थोड़ी सी हमारे ज्यादती कर रहे हैं कि इन्हें चाहिए कि जब VVIP रूट है, आपने वो जो प्रेस सेंटर बनाया हुआ है, तो वहाँ पर एक नोटिस बोर्ड पे बताते हैं कि जी जिन्हें जाना है आप 4 बजे से पहले निकल जाएं, वरना 4 बजे से इतने बजे तक रूट बंद रहेगा। फिर आप कह सकते हैं जिन्हें चाहिए, जब इतना ज़्यादा इंतज़ाम किया हुआ है। अभी रात को खाने का छोटा सा प्रॉब्लम है, तो इतना मार्जिन ज़रूर दीजिए कि क्योंकि बाय एयर आ रहे हैं मुख्तलिफ डेलीगेशन सरबराहान मुमलिकत, तो बाय एयर आते हुए कुछ ऐसा प्रॉब्लम ज़रूर होता है कि लेट हो जाता है। यार देखो, जैसे अब आप हर बंदा जो है टीवी तो नहीं देख रहा होता ना हर वक्त, कि हम शहरियों के लिए भी बात कर रहे हैं। मोबाइल फ़ोन भी सबके पास होते हैं,
آپ ایک ڈیڈیکیٹڈ جیسے ویدر کا اب آتا رہتا ہے نا. ہاں تو ایک ڈیڈیکیٹڈ ہو جو اس کے بارے میں آپ ڈیڈیکیٹڈ کرتے کہ جی کہ فلاں فلاں راستوں پہ کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ ایک پیج بنا دیں, ایک پیج بنا کے اور اس کو کرتے رہے, اور اس سے ایک بہت بڑا نقصان کہ اتنے اچھے انتظامات. اچھا یہ تو آپ اپنی جو خیر نا جو وہاں پہ ہیں اس کے باوجود ہمارے لیے ایک یعنی وہاں پہ چائے, کافی, پانی, بسکٹ, سنیکس, سموسے ایوری تھنگ از آن ہاؤس. اب وہ چاہ رہے تھے کہ دوپہر کا کھانا جو ہے وہ گرما گرم وہاں پہ سرو کیا جائے. وہ سیکورٹی والوں نے کھانا نہیں آنے دیا. روٹ لگا تو روٹ والے تو کوئی نہ, وہ ظاہر ہے کہ پھر اس کے اپنے پرنسپل ہوتے ہیں. اب اللہ کرے جی ابھی وہاں پہ شام کا کھانا ہے, بعد میں قوالی بھی ہے, اللہ کرے کہ اب اجازت مل گئی ہو کہ دیکھیں گے کہ آ گئی ہو, ورنہ جو غیر ملکی صحافی آئے ہیں وہ مطمئن ہیں ارینجمنٹ سے؟ ارے بھائی بہت خوش ہیں. میرا تو ظاہر ہے کہ چونکہ میں زیادہ انڈیا تمہیں پتہ آتا جاتا رہا ہوں, تو میرا تو زیادہ وقت انڈین جرنلسٹوں کے ساتھ گزرا ہے. تو وہ بہت خوش تھے, خاص طور پر ایک بہت سینئر ان کی جرنلسٹ آئی ہوئی ہیں جی, سہسنی حیدر, وہ ہندو کی ہیں, کورسپونڈنٹ دی ہندو, وہاں کا بہت پریسٹیجیس اخبار جو میں تمہیں بتایا کل. تو ظاہر ہے کہ باقی سب تو اب ینگ لاٹ ہے, بلکہ سہسنی بھی میرے مقابلے, میں تو ان کے مقابلے میں یعنی پتھر کے زمانے کا ہوں. میں نے اس کو کہا کہ میں تو بہرحال تو وہ گپ شپ رہی ہے. کوئی شخص بھی, کوئی انڈین جرنلسٹ بھی اور نہ ہی پاکستانی جرنلسٹ پاکستان اور انڈیا کے باہمی تعلقات کے حوالے سے کوئی بریک تھرو ایکسپیکٹ نہیں کر رہا. جیسے دیکھا ہم نے آج وہ آئے جے شنکر بھی, تو آپ کو لگا کہ کرم جوشی ہوئی ان سے وزیر؟ نہیں, جے شنکر ایک تو بنیادی طور پر بائی ٹیمپرامنٹ ہی وہ ایک بیوروکریٹک کوڈ مینٹین کرتے ہیں, لیکن اس وقت بینگ اے ویری سیزن ڈپلومیٹ, کیونکہ انیشلی تو وہ بیوروکریٹ ہے نا, ہی از اے فارن سروس گائے. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ مثال کے طور پر ان کو ریسیو کرنے ایئرپورٹ پہ کوئی منسٹر لیول کا بندہ نہیں گیا. یہ اس وجہ سے نہیں گیا کہ ڈیلیگیٹ تو گیا ہوا تھا پاکستان کے, 2-4 لوگ تھے, میں دیکھ رہا. یار میری التجا سن لو نا, ایک یہی ہوتا ہے, ایک میچنگ بات ہوتی ہے. اس کا یہ ہے کہ جب بلاول بھٹو زرداری جو تھے وہ وزیر خارجہ تھے, تو وہ جب اسی ایس سی او سمٹ کے لیے گوا گئے تھے, ہاں, تو ان کو بھی وہاں پر وہ جو ابھی ساتھ آئے ہوئے غالباً جے پی سنگھ صاحب, انہوں نے ریسیو کیا تھا. انہیں بھی کسی بھارتی وزیر نے, فوٹو بھی چلا رہے ہیں, وزیر مملکت کو بھی نہیں کیا تھا. تو سفارتکاری میں یہ پرابلم ہوتا ہے کہ یو میچ اٹ. یار میرا فلاں بندہ گیا تھا تو اس کو کس نے ریسیو کیا تھا, ٹھیک ہے نا, پھر آپ اسی طرح کا جواب دیتے ہیں. ریسیپروکل. ایک لیکن بہرحال ایک ڈیولپمنٹ ہے کیا جو تھوڑا سا آپ کو اس بڑے عجیب سے ماحول میں بتاتی ہے, کہہ سکتے ہیں ہم کہ یار یہ تھوڑا سا کوئی ایک گڈ سگنل ہے. مثال کے طور پر کل تک ہم نے اس شو میں بھی یہ کہا تھا کہ بھارتی وزیر خارجہ محض چند گھنٹوں کے لیے آئیں گے. وہ انہوں نے کل 16 ہے نا, 16 کو آنا تھا اور چلے جانا تھا. اب یہ ہے کہ وہ آج آ گئے ہیں تو کم از کم وہ رات یہاں گزاریں گے, 2 دن کا, اور کل بھی تو ٹیکنیکلی ان کا 2 دن کا قیام ہو جائے گا. بالکل ٹھیک. اب دوسرا امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کیا وہ یہاں سے رخصتی کے وقت بھارتی وزیر خارجہ جو ہیں وہ صرف اپنے صحافیوں کو بھارتی سفارت خانے بلا کر کچھ انٹریکٹ کریں گے, یا یہ کہ وہ باقاعدہ کانفرنس کے بعد یہ جس سینٹر میں نے سارا دن گزارا ہے, پاک چائنا وہ جو بلڈنگ ہے, وہاں آ کر, کیونکہ وہاں بہت بڑا ہیوج ارینجمنٹ ہے ویئر یو کین ایڈریس دا کانفرنس, وہاں پہ سب لوگوں سے بات کریں گے, یا وہ انڈین ایمبیسی جو ہے وہ ہائی کمیشن وہ چند پاکستانی صحافیوں کو بھی بلوا لے گی اور وہ وہیں پہ بھارتی. ویسے ابھی تک ایسا کوئی ارینجمنٹ ایسا لیکن کوئی ارینجمنٹ ہے نہیں, سو وی آر ناٹ شیور. دوسری بات یہ ہے کہ وٹ کائنڈ آف اسپیچ ہی از گوئنگ ٹو ڈیلیور. آف کورس کل بولنا ہے انہوں نے, تو ظاہر ہے کہ وہ دیکھنا پڑے گا کہ وہ کیا وہ اپنے خطاب میں کہیں گے. اب ویسے جو ہے عام جو بات چل رہی ہے وہاں پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ایس سی او کی سمٹ جو ہے وہ بقول شیر افضل مروت کے وہ ہو گئی, کیونکہ آئیں وہ برکھا دت, انہوں نے انٹرویو کیا تو اس واپس جا چکی ہیں. جی ہاں, وہ آئیں تھیں ایس سی او کے لیے, انہوں نے کہا ایس سی او کی رکھا ہے.
भाई she had a huge scoop कि she talked to जी प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब जो रहे हैं 3 मरतबा हमारे मुल्क के, तो उनके साथ जाती उम्रा जाके जिसमें मरियम बीबी साथ बैठी हुई हैं उनका इंटरव्यू करना, और उसमें जाहिर है कि मियाँ साहब अपनी बात पे अभी तक कायम है कि जी हमारे भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए, जो उनकी पोजीशन रही है, जिसकी वजह से वो मोदी के यार का ताना सुनते रहे तो यार और डॉन लीक्स और फलाना और फलाना और फलाना। तो बात यह है कि मैंने कहा कि जी देखें, एक बात तो आप ज़ाहिर है जब आप यार दूसरों से बात कर रहे होते हैं आपस में तो देखो एक ही दिन में वापस चली गई सर, आम खाने से ऐसी हो तो क्या ऐसी बड़ा ही नहीं था। नहीं, दूसरा ये कि ये यहाँ पे लोगों को गलतफहमी है, शी इज़ नॉट वेरी क्लोज टू मोदी गवर्नमेंट, मोदी हुकूमत की वो कोई इतनी पसंदीदा नहीं है, बल्कि उनके तो बाकायदा उन्होंने कोई टेप शेप भी चलवाई थी और ये वो फलाना, वो उनको वो लोग जो हैं सेक्युलरिस्ट समझते हैं। लेकिन बहरहाल बहुत सारे भारतीय और पाकिस्तानी जर्नलिस्ट जो हैं उनका ये ख्याल था कि जी ये तो सारी स्टोरी जो है वो शेर अफजल मरफत वाली हो गई है, वो आई बाघा से। अब मुझे अभी तक मैं ये तय नहीं कर पाया हूँ कि भटूरे लेकर आई थी या नहीं, लेकिन उन्होंने गुफ्तगू की। लेकिन फिर भी एक एज है कि मियाँ साहब ने उनको कैमरे पर तो इंटरव्यू नहीं दिया, उनसे गपशप लगाई और उन्हें ये कहा गालिबन कि आप ये चीज़ें ऑन द रिकॉर्ड मुझसे एट्रीब्यूट करके कह सकते हैं। तो वो जो उन्होंने कहा वो तो ठीक है। दूसरी जो बात है जो मैं महसूस कर रहा हूँ वो ये है कि इस वक्त भारतीय वज़ीर ख़ारिजा की पाकिस्तान आमद ये इंडिया में बड़ी स्टोरी नहीं है। जी भारतीय वज़ीर पाकिस्तानी कैपिटल इस्लामाबाद में मौजूद हैं, पाकिस्तान के कैपिटल में आना बड़ी स्टोरी हरगिज़ नहीं है। इंडियन बड़ी स्टोरी से बड़ी इस वक्त इंडिया में सबसे बड़ी स्टोरी ये है कि इंडियन मीडिया को एक नया पाकिस्तान मिल गया है। इमरान खान साहब वाला नया, वो 7 समंदर दूर है, नाम है उसका कनाडा। आप कनाडा उर्फ पाकिस्तान कह सकते हैं। इस वक्त उनकी सारी तवज्जो जो है वो कनाडा पे है कि कैनेडियन हुकूमत ने बहुत लगी लपटी रखे बगैर भारतीय सफारतकारों को जिम्मेदार ठहराया है चंद सिख रहनुमाओं की के कत्ल का। ये इट्स अ ह्यूज स्टोरी। तो मैंने एक तो इंडियन जर्नलिस्टों को कहा, मैंने कहा यार चलो शुक्र है तुम्हें एक नया पाकिस्तान मिल गया और वो दूर है तो तुम्हारी तवज्जो हम लोगों को, पहले हम मेगा विलन होते थे तो मैं कहा चले अब आप तो उधर। तो ये भी हमें बात इम्पोर्टेंट है जो हमें अपने जहन में रखनी होगी। तो ये सफारती टकराव हिंदुस्तान और कनाडा के दरमियान मतलब किस तरफ जाएगा? मेरा ख्याल है ये काफ़ी टेंशन की तरफ बढ़ रहा है। उसका कोई इम्पैक्ट भी आएगा? इसका इम्पैक्ट फिर इस तरह है कि फ़र्ज़ करो अगर ये इसी तरह चलता रहा तो ये एक ऐसी नौयत तो आ सकती है। इस वक्त देखो ना, अमेरिका के तो भारत बहुत करीब होने की कोशिश कर रहा है ना, यानी एलाइड है अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, वो क्वाड और ये वो जो 4 बंदों का बना हुआ है। तो अगर फ़र्ज़ करो हालात ऐसे ही रहते हैं तो फिर अमेरिका और उसके इत्तेहादियों को ये तय करना पड़ेगा कि वो कनाडा के साथ हैं। मामला यहाँ तक पहुँचेंगे यार इस वक्त कम से कम जो आप अगर बिल्कुल, मैं तो यानी कि जो जिस तरह फॉलो कर रहा हूँ कि मैंने तो जितना भी पाकिस्तान और इंडिया को कवर किया 1986 से यार मुस्तकिल कवर करता रहा और हमारे दरमियान बहुत हॉस्टिलिटी रही है और बहुत अरसे तक उनकी महबूब तरीन जो उनका जो होता था कि जिसको अपनी तनकीद था वो ऐसे लगता है इंडिया में कि हर दरख्त के नीचे ऐसा ही मौजूद है, हर चीज़ ऐसा भी डाल दे। और मैं कभी कभी सड़ के कहा करता था यार आई विश के माय एजेंसी वाज हाफ एज कॉम्पिटेंट एज यू परसीव टू बी। मैं ये भी कहा करता था काश इतने आधे स्मार्ट होते जितना तुम समझते हो। लेकिन फिर भी बहरहाल, लेकिन अभी ये है कि अब सारा गुस्सा एंगर जो है वो कनाडा पे शिफ्ट हो रहा है, तो ये बात भी हमें ज़हन में रखना होगी। इसके अलावा मैं ये समझता हूँ कि रूस का एक इतने बड़े वफ्द के साथ आना ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है क्योंकि वो भारत के बहुत करीब रहा है। तो अगर रूस, चीन और ईरान
रूस, चीन और ईरान। हाँ। इन तीनों के इश्तराक से अगर पाकिस्तान को कोई सहारा मिलता है लॉन्ग टर्म बेसिस में, बट IMF प्रोग्राम में होते हुए क्या हम वो लॉन्ग टर्म बेसिस पे ले सकते हैं? अभी हमारे पास अभी स्पेस फर्स्ट करो ना हो तो 3 साल का है ना ये प्रोग्राम। हाँ। तो 3 साल पे तो मुल्कों की जिंदगी खत्म नहीं होती ना बाबू। बिल्कुल ठीक। और ये इस उनके वजीर आजम का यहाँ आना, जो कि अब आ जाएंगे कुछ देर में, उतरेंगे उनका जहाज, 2007 के बाद कोई रशियन वजीर आजम पाकिस्तान आ रहे हैं। एक बात ये है, दूसरा बात ये है कि ईरान के वजीर खारिजा का इन हालात में आना। हाँ। देखो इस वक्त सारी स्टोरी जो है, इस वक्त पूरी SCO में हम इंडिया हो या पाकिस्तान हो, सार्क समिट में भी यही होता था कि इंडिया और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के दरमियान मुलाकात होगी या नहीं, इंडियन वजीर खारिजा आए हैं तो उनकी मुलाकात किस किस से होगी, स्टोरी क्या बनेगी, और बाकी कॉन्फ्रेंस जो है वो बिल्कुल ओवरशैडो हो जाती थी। अब अगर ईरान होता तो हमारे पास एक और स्टोरी भी इम्पोर्टेंट होती कि ईरानी वजीर खारिजा क्या महसूस कर रहे हैं कि क्या इजराइल के साथ उनकी जंग के इम्कानात बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं, तो वी एटलीस्ट वुड हैव बीन हैविंग। हो सकता है कल इस पे बात हो, वी डोंट नो अपैरेंटली। इवन कल भी हम जो भी कल असल दिन तो कल है SCO का, तो उस पर हम कल बात भी करेंगे। फौरी तौर पे एक ब्रेक की जाने। वेलकम बैक। जिस तरह आपने तारीफ की SCO के तमाम इंतजामात की, हुकूमत दूसरी तरफ आईनी तरमीम के भी तमाम इंतजामात मुझे लगता है मुकम्मल करके बैठी है, भरपूर अंदाज से हर चीज़ अपनी अपनी जगह पहुंचा दी जा रही है। मौलाना साहब जो कि की प्लेयर हैं, वो कराची से कल लाहौर पहुंचेंगे, नवाज शरीफ साहब से मिलेंगे, 2 दिन वहाँ। नहीं, पहले बिलावल भुट्टो जरदारी उनको मिलने नहीं जाएंगे कराची पहले? नहीं, कल, हाँ, उसके बाद वो कल नवाज शरीफ से मिलेंगे। मैं जो बताना चाह रहा हूँ, मेरा ख्याल तो कुछ इस तरह का है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कल मौलाना से मिलने जाएंगे या शायद मौलाना जो है बिलावल हाउस जाएं, आई डोंट नो। उसके बाद क्या ये दोनों इकट्ठे फिर जाएंगे? सिर्फ मौलाना साहब जाएंगे, नॉट बिलावल। अभी तक बिलावल साहब की कंफर्मेशन नहीं। मौलाना साहब क्या नवाज शरीफ साहब से कल, अच्छा बिलावल साहब भी कल बिलावल साहब भी नवाज शरीफ से मिलेंगे। तो मौलाना साहब और बिलावल साहब दोनों का लाहौर में नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। अब जो दूसरी जानिब पार्लियामेंट के इजलास की खबर आ रही थी कि वो 18 अक्टूबर को होगा, अभी इतला आई है कि वो 18 की बजाय 17 अक्टूबर को होगा। काबीना का इजलास भी 17 अक्टूबर को होगा। जो खसूसी कमेटी का इजलास है मुसवदे को लेकर, वो कल तरतीब पाया है। मुझे ये शुबा पड़ रहा है कि हम उनकी तैयारियां अपनी जगह होंगी कि 18 की बजाय SCO खत्म होते ही 16 को कल खत्म हो जाएगी SCO, वो ना कल खत्म हो गई तो 17 को इजलास बुला लिया। इसके मेरा ख्याल है बुनियादी वजह ये बन रही है कि देखिए अभी 8:10 पर बैरिस्टर गौहर साहब ने, जो कि इस वक्त आज की घड़ी में तहरीक इंसाफ के सरबराह चेयरमैन है, ठीक ना, उन्होंने एक ट्वीट किया है जिस ट्वीट में उन्होंने ये लिखा है। एक तो मुसीबत ये है कि कहा जा रहा है कि हमारे मुल्क में ट्वीट बैन है, लेकिन जिसमें उन्होंने कहा है कि आज अपना 4 बजे यानी आज 4 बजे 1 घंटा वर्जिश की है इमरान खान साहब ने। लेकिन वो सबसे पहली बात जो अहम तरीन है वो ये कहते हैं कि एक ENT स्पेशलिस्ट, आंखों कानून कोई होगा मसला दांतों का, और एक वैसे डॉक्टर, उसने एग्जामिन किया आज 4 बजे जेल जाके। नहीं, शायद इसको तस्हीह करें, मैं खुद पढ़ता रहा हूँ, डॉक्टर आसिम गए हैं, अडयाला जेल के बाहर रहे, वो वापस आ गए। डॉक्टर आसिम मलिक का ये जिक्र नहीं कर रहे हैं। बैरिस्टर गौहर, यार बैरिस्टर गौहर ने जो ट्वीट किया है उन्होंने कहा है कि एक फिजिशियन, एक डॉक्टर, वरना वो कहते हैं कि डॉक्टर आसिम मलिक, आसिम तो नहीं मिले यार बाबा, मैं तो वो बता रहा हूँ टुडे एट अबाउट 4 PM 2 डॉक्टर्स एंड एन ENT स्पेशलिस्ट एंड अ मेडिकल स्पेशलिस्ट। एक और गुजारिश मैं करूँगा, थोड़ा सा माइक आप ऊपर लगा लें ताकि आवाज थोड़ी सी कम आ रही है, मुझ तक भी कम पहुंच रही है। बस मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि वो ये बता रहे हैं, उन्होंने डॉक्टर आसिम और शौकत खानम का जिक्र नहीं किया। तो कौन से डॉक्टर गए फिर? यार उन्होंने कहा है कि एक ENT स्पेशलिस्ट और एक मेडिकल स्पेशलिस्ट, ठीक है, आगे ये खान साहब से मिले, और ये कहते हैं कि ये इत्तला हमें हुकूमत ने, जेल अथॉरिटीज ने कन्वे की है। और यार मैं नहीं कह रहा, मैं वो कह रहा हूँ जो बैरिस्टर गौहर कह रहे हैं। तो बैरिस्टर गौहर, पता नहीं यार आप क्या तर्जुमान है हुकूमत के, ये तो मुझे लग रहा था अता तारड़ का ट्वीट आप पढ़ रहे हैं। यार तकरीबन यही बात जो है वो इमरान भाई की बहन
नौरीन बीबी, जिनके बच्चे वो हसनान, वो जो न्याजी जो है हाफिज न्याजी के बेटे, वो काशिफ अब्बासी को थोड़ी देर पहले कह रही थी कि शायद ये ट्वीट जो है बैरिस्टर गौहर ने हुकूमत की खुशनुदी के लिए लिखा। लेकिन यार मेरा या आपका एक रिपोर्टर के तौर पर ये फर्ज है कि हम लोगों को बताएं कि जी बैरिस्टर गौहर साहब जो आज की घड़ी तक जब हम बात कर रहे हैं चेयरमैन तहरीक इंसाफ होते हैं, उन्होंने क्या फरमाया। चलो बोले बोले ठीक है ठीक है। अब आप उसको अगर, मैं हैरान हो रहा हूँ, तो मिले भी नहीं तो तर्जुमान बने हुए हैं हुकूमत के, सुनाए। तो आपकी सोच वही है फिर, आप यानी तहरीक इंसाफ की, आप यानी नौरीन बीबी वाली बात कर रहे हैं जो उन्होंने कही है। तो आगे क्या कहा उन्होंने? तो उन्होंने ये कहा कि उनका ये ख्याल है कि ये इस वजह से हुआ कि हमने दबाव बढ़ाया हुआ था और हमने जो आज एहतजाज की कॉल दे रखी थी, उनका ये ख्याल था कि चूंकि मैंने इस कॉल को विड्रॉ किया है तो उसकी वजह से ये सब कुछ मुमकिन हुआ। लेकिन साथ ही उन्होंने तारीफ की है कि अगर तहरीक इंसाफ के लोग जो है वो प्रेशर बिल्ड ना करते तो ये मुमकिन ना होता। ठीक है, ये भी उन्होंने कहा। अच्छा, ये उन्होंने कहा हुआ। ठीक है। आज नौरीन बीबी का भी इंटरव्यू का जिक्र कर रहे थे आपका। हाँ, उसके बाद ये तो जाहिर है कि लोग ज्यादा किसकी बात मानेंगे, बहन की बात को ज्यादा मानेंगे। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने यही कहा ना, मैं तो प्रोग्राम कर रहा हूँ ना, मैं तो टीवी पे तो नहीं देख रहा। उन्होंने बुनियादी जो बात वो यही कही है कि लोगों को तकलीफ पहुंचाकर ये हुकूमत खुश होती है। दूसरी बात अभी तक पता चली कि बैरिस्टर गौहर के जाहिर है कि वो काशिफ ने भी हवाला दिया होगा कि जी वो तो उन्होंने ये ट्वीट किया है, वो कह रहे हैं कि बैरिस्टर गौहर ने शायद हुकूमत की आसानी के लिए होगी, लेकिन कोई और पता उनके कहने पे की होगी, ये लिखी होगी। मेरी दानिश में इससे कहीं ज्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि आज यमामा बीबी ने एक लंबा चौड़ा एक ट्वीट लिखा था जिसमें उन्होंने कहा कि मैं गुज़श्ता चंद हफ्तों से जो है वो मैं अपने बच्चों के पाप के बारे में बड़ी यानी कि दिल दहला देने वाली, घबरा देने वाली खबरें वसूल कर रही हूँ। और वो मसला ये है कि वो उनकी तबीयत के बारे में हमें गलत खबरें आ रही हैं। आज ट्वीट किया उन्होंने, ये जो उन्होंने आज किया। ठीक है। अब इस ट्वीट को जब मैंने आखिरी चेक किया था तो तकरीबन 18 लाख लोग देख चुके थे। अच्छा। जबकि ये जो बैरिस्टर गौहर साहब ने जो ट्वीट लिखा है उसको तकरीबन 4,500 के करीब लोगों ने देखा। और ये उन्होंने बाद में किया बैरिस्टर गौहर ने ट्वीट। ठीक है। अब सीधी सादी बात है कि दुनिया में मैसेज वो जाएगा जो यमामा गोल्डस्मिथ साहिबा ने दिया है। ठीक हो गई? वेरी राइट। इसी तरह अब मेरा सवाल यहाँ पे है, मैं आईनी तरमीम हम ब्रेक के बाद कर लेंगे असद, मुझे सर ये बताएं, कल आप यहाँ बैठे जिक्र कर रहे थे कि अगर एहतजाज ना हुआ तो उसका एक रास्ता दिया है राजा साहब ने, सलमान अकरम राजा साहब ने, कि हमें आसिम मलिक साहब जो कि डॉक्टर हैं शौकत, उनको मिलवा दिया जाए। वो तो ना मिले, एहतजाज भी ना हुआ तो पीटीआई ने एहतजाज इनके कहने पे, गौहर साहब के कहने पे वो किया था, और किस कमिटमेंट पे किया था? मेरी आपकी खिदमत में अर्ज है, मैं यहाँ पर बैरिस्टर गौहर साहब की ना तर्जुमानी के लिए बैठा हूँ ना डॉक्टर आसिम यूसुफ नाम है उनका, सॉरी यार पास, मुझे बैरिस्टर गौहर साहब की ना मजम्मत करनी है ना उनको फूंक देनी है। मैं तहरीक इंसाफ का तर्जुमान नहीं, मैं हूँ रिपोर्टर। मैंने आपको कल ये कहा था जो बात सुनने की है वो आप सुनते नहीं हैं, और जो मैं बात करने लगा था मैंने कहा कि ये जो एक दिन एडवांस किया है वो इसलिए किया है कि एससीओ के फौरन बाद जो है ये बुला के और आईनी अमेंडमेंट करवाओ, ताकि ऐसा ना हो कि ये जो फजा बन गई है बैरिस्टर गौहर की तमाम तर, उसके बावजूद कहीं एक मरतबा फिर धावा बोलने जो है वो ना पहुंच जाए तहरीक इंसाफ। तो इनके अंदर जो इस वक्त मारामारी चल पड़ी। किनके अंदर? तहरीक इंसाफ के अंदर। भाई मैंने आपको कल ये नहीं अर्ज किया था, मैंने कहा यार ये जो अली अमीन गंडापुर साहब बात कर रहे हैं इनका इंशाल्लाह बड़ा बानी खेस है, क्या आप इस्लामाबाद आएंगे या नहीं? अब मैंने आपको कल ये भी कहा था कि यार अली अमीन गंडापुर ने जो पेशावर में मीटिंग हुई है तहरीक इंसाफ की, उसके आखिर में एलामिया तो ये जारी हुआ है कि हम कल मार्च करेंगे। वो तो ना हुआ, वो नहीं हुआ। लेकिन मैंने तुम्हें कहा कि यार अंदर मीटिंग में काफी लोग जो है वो ये कह रहे थे कि हम 3-4 मरतबा हम कोशिश करके हमने बहुत मार खाई है अली अमीन गंडापुर साहब, हमें संगजानी के बाद आपको गुमशुदगी हुई, आपका भी बारे में तरह तरह के लोग अफवाहें उड़ाते हैं,
لاہور سے آپ کو واپس آنا پڑا، اور آخری واقعہ یہ جو ابھی یہ ہوا جب یہ خیبر پختونخوا سے وہ 2 دن کے لیے ہاؤس سے وہ ان کو گمشدہ، اور پھر بیچارے سڑکوں پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اب ہم کتنی مرتبہ ہم ہی جائیں. اب پنجاب یہ کال آپ نے نہیں دی، جو آج کی کال، یہ کال یہ حماد اظہر صاحب نے دی ہے، یہ کال پنجاب کے لوگوں نے دی ہے. اچھا، اس سے پہلے حماد اظہر اور علی امین گنڈا پور کے مابین تلخ کلامی بھی ہوئی ہے ان باتوں میں. اب اس وقت سب سے مشکل میں جو شخص ہیں تحریک انصاف کے، وہ ہیں علی امین گنڈا پور، کیونکہ ابھی تک صورتحال یہ تھی کہ تحریک انصاف کال دیتی تھی، وہ اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ محمود غزنوی بن کے سومناتھ کی طرف بڑھ جاتے تھے، پہنچ جاتے تھے. اب ان کو نئی مصیبت پڑ گئی ہے. اب ان کو پہلی اسائنمنٹ یہ ملی کہ جی آپ ضرور پڑھیں، تو انہوں نے جی پی ٹی ایم کی پہلے ٹوپی پہنی. اس کے بعد پھر ان کی ذمہ داری تھی کہ وہاں پہ جو جرگہ نے جو فیصلے کیے ہیں اس کو انڈورس کرنے والی قرارداد لائی جائے. اب وہ انہوں نے کچھ اس طرح کیا ہے کہ سانپ بھی مر جائے لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. اب یہ ہم کل ڈسکس کریں گے کیونکہ اتنی ساری باتیں اکٹھی ہو گئی ہیں. پشتون پی ٹی ایم کا جو جرگہ ہوا ہے اس کی حمایت میں یہ جمائمہ بی بی جتنا لمبا چوڑا ٹویٹ جو ہے وہ زلمے خلیل زاد نے بھی لکھ دیا ہے. وہ شخص جو کہ طالبان کو واپس لاتا ہے ویسے دوحہ مذاکرات کے ذریعے، جو ذلیل و خوار کروا کے امریکن افواج کو وہاں سے نکلواتا ہے، تو اس کے دل میں تو کچھ ہوگا نا کہ اچھا یار اب کس طرح بدلا اس کے بارے میں. اب اس کو یہاں پہ جو انٹرپریٹ کیا جائے گا اس سے پی ٹی ایم کی مشکلات میں اضافہ. اگر علی امین گنڈا پور آفیشیلی پی ڈی ایم کے جرگے میں ہوئے فیصلوں کو اون کر لیتے ہیں اور صوبائی اسمبلی ڈٹ کے کھڑی ہو جاتی ہے لے لیتے ہیں، تو پی ٹی آئی اور پی ٹی ایم ایک جماعت ہو جاتے ہیں. اتنا تو علی امین صاحب بھی سمجھدار ہیں. ایک بریک لینے دیں مجھے یار، میں ابھی ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن اب ہمارے آپ کو میں کون ہوتا ہوں پھنسانے والا؟ میں حقائق بیان کر رہا ہوں بابا. میں تو صرف یہ آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. موضوع جس سے ہم شروع ہوئے تھے، جس میں آپ درمیان میں آپ بیرسٹر گوہر صاحب پہ پتہ نہیں کیوں آپ نے لگا آئین ترمیم پہ بریک کے بعد آتا ہوں نا. بریک کے بعد اس لیے کہ ہمیں یہ ڈسکس کرنا تھا کہ کیوں ہر آدمی یہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ جی 18 کو ہوگی، کیوں اس کو ایڈوانس کر دیا، اتنی جلدی کیوں دکھائی گئی ہے؟ میرا خیال ہے اس جلدی کی وجہ یہ. لیکن تحریک انصاف کے اپنے بندے اعتماد میں یا پورے ہیں. ایک بریک کے بعد سے بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. لیکن آئینی ترمیم پہ میرا فوکس تو باقی جماعتوں میں، پی ٹی آئی پہ میں تھوڑا سا ڈی فوکس تھا، لیکن ایک اہم سوال میرے ذہن میں آیا جاتے جاتے. پی ٹی آئی کا اپنا ہاؤس ان آرڈر، میرا اپنا خیال ہے اس پہ بھی کافی نقب لگا چکی ہے حکومت. کس پاکستان تحریک انصاف پہ؟ میرے بھائی دیکھیے، ایک تو بڑا سیدھا سادہ طریقہ ہے. اگر یہ سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے اور وضاحتوں کو بھی ٹوٹلی ڈس ریگارڈ کرتے ہوئے الیکشن کمیشن سے فرض کرو اس ملک میں کیا نہیں ہوتا، بہت کچھ ہو جاتا ہے. یہ فیصلہ کر لیں کہ جی مخصوص نشستیں جو ہیں وہ تو نئے آرڈر آنے کے بعد وہ جو ترمیم ہوئی ہے الیکشن ایکٹ کے تحت وہ تو وہی ہوں گی، تو پھر تو حکومت کو کسی اور جماعت کے ووٹوں کی ضرورت ہی نہیں ہے. بٹ اس نیشنل اسمبلی کی بات ہے، سینٹ میں تو پھر ضرورت پڑتی ہے. ایک جگہ ہوگی نا. اب آ جائیے سینٹ. سینٹ میں مسئلہ یہ ہے کہ میں نام نہیں لینا چاہتا، لیکن ون آنریبل سینیٹر جو تحریک انصاف کو ریپرزینٹ ہے، جو ٹھیک ہے جی، ان کے بارے میں یہ تھا کہ وہ بیرون ملک ہیں، لیکن وہ ملک تشریف لا. دیٹ سینیٹر از ناؤ پریزیڈنٹ ان پاکستان. اب ان کی گنتی جو ملک سے باہر ہیں وہ باہر ہیں. میں نے یہ سنا ہے کہ پی ٹی آئی نے کہا. سر پی ٹی آئی نے کہا ہوا تھا نا، لیکن میں آپ سے عرض کر رہا ہوں آئی ایم ناٹ نیمنگ دا پرسن، بٹ ون سینیٹر ہیز ریٹرن ایٹ لیسٹ جس کا مجھے علم ہے. اس کے لیے پریشان ہو کر جب یہ بات چلی تو قائد ایوان شبلی فراز صاحب، ہمارے دوست ہیں احمد فراز صاحب کے بیٹے، لیکن اب تو عرصہ ان سے ہیلو ہے بھی نہیں ہوئی. انہوں نے کہا نہیں وہ تو ابھی تک باہر ہے. تو اس سے ثابت ہوا کہ قائد ایوان لا علم ہے، اگرچہ جو ان کے بدخواہ ہیں وہ کچھ اور بات کر رہے ہوں گے. آپ جس انداز میں فرض کریں بیرسٹر گوہر کو نورین بی بی نے کاشف عباسی صاحب کے شو میں بالکل ڈس ریگارڈ کر کے کر دیا، تو بیرسٹر گوہر صاحب بھی سوچ رہے ہوں گے جاؤں تو جاؤں کہاں.
وہ پتہ نہیں ایسے کتنے لوگ چھپے ہوئے بیٹھے ہوں گے. مجھے یہ خدشہ ہے. اور دوسرا بات یہ ہے کہ یہ اتنی آنیاں جانیاں, اگر مولانا صاحب جو ہیں وہ تشریف لے آئیں کل, جاتی عمرہ بھی, مولانا سے ان کی ملاقات بلاول بھٹو صاحب سے ہو بھی چکی ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کل بلاول بھی ساتھ آئیں گے, لیکن بلاول نے شاید 18 کو ایک جلسہ بھی بلا رکھا تھا, لیکن وہ کینسل کر سکتے ہیں اگر 17 کو ہی پیش کرنی ہے تو. ٹھیک ہے نا. 18 کو جلسہ ہوگا تو 17 کو تو ایک درمیانی راہ تو نکل سکتی ہے, جو میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں. دیکھو اس وقت حکومت کو پہلی چیز کیا درکار ہے کہ وہ شخص نہ ہو, ایک پینل آئے. ہو سکتا ہے کہ پینل سے انہی صاحب کو اٹھا لیا جائے جن کے بارے میں ہم محسوس کر رہے ہیں کہ جی شاید ان کا راستہ روکا جا رہا ہے, ہمیں کیا پتہ. لیکن یہ بات منوا لی جائے اگر کہ جی پینل آئندہ سے ہوا کرے گا, تو مولانا کی تو یہ اپنی تجویز تھی نا. وہ یہ کہیں کہ جی فی الحال آپ ایسا کریں, جب آپ نہیں فی الحال. اچھا اب جیسے کچھ چیزیں ہوتی ہیں, جیسے میں نے آپ کو کل یہ کہا تھا, میں نے کہا کہ یار یہ ڈاکٹر عاصم کی ملاقات نہیں کروائیں گے, کیونکہ شہباز شریف صاحب کو کہا گیا ہے کہ پھر پیغام یہ جائے گا دنیا کو کہ جس غیر ملکی نے بھی پاکستان آنا ہے پہلے سیکورٹی کلیئرنس لے اڈیالہ کے قیدی سے. اور وہی ہوا, انہوں نے آج 4 پہ جو ملاقات کروائی ہے نہیں کروائی, سرکاری ڈاکٹر کی ہم کیا کہیں. یعنی بیرسٹر گوہر صاحب کو وہاں سے لائیو فیڈ تو نہیں آ رہا ہوگا نا, اطلاع ہی ملی ہے نا. اب اللہ کرے کہ ہو گئی ہو, ہم تو اس بات کے خواہش مند ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ یہ جو اتنی جلدی کر رہے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ بہرحال یار سوچنے کی بات ہے. اب اس سارے معاملے کو تم یہ دیکھو, شہباز شریف صاحب ایک لفظ نہیں بول رہے ہیں اس کے بارے میں کہ کیوں آئینی ترتیب. ہاں اس میں تو پورا خاموش ہے مکمل تو. اچھا وزیر قانون صاحب نے بھی بولنا چھوڑ دیا. اب جس شخص نے اس کو ذاتی انا کا مسئلہ بنا لیا, آپ اس کو پسند کریں یا نہ کہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ میری ماں کا ورثہ بلاول صاحب وہ ہے بلاول بھٹو زرداری. اب اگر آپ کے نمبر پورے نہ ہو رہے ہوں اور وہ واقعی اگر مولانا کو, اب مولانا کو ہی اگر کی پلیئر بنانا ہے نصرت صاحب, مولانا صاحب تو پی ٹی اے سے بھی کمٹمنٹس کر چکے ہیں, بلکہ کل انہوں نے کیا کمٹمنٹ کی ہے ان کے ساتھ کہ ہم پی ٹی آئی کو ساتھ لے کے چلیں گے. کامران نصرت صاحب نے کل کسی ٹاک شو میں ہاں تو پی ٹی آئی کو یار ہم نے تمام کوشش کی, لیکن پی ٹی آئی مرغے کی ایک ٹانگ, اور یہ پتہ ہی نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی میں کس کی ماں کو ماسی کہیں. نورین بی بی کی بات مانیں, جمائمہ گولڈ سمتھ کا ٹویٹ پر یقین کریں, یا بیرسٹر گوہر کی بات پہ میں یہ جواب دوں گا, آگے بات کرو. تو بہترین راستہ یہ ہوگا کہ آپ سب سے پہلے اگر 17 تاریخ کو کرنا ہے, آپ پہلے سینٹ میں پیش کریں. وہ اطلاع ہے کہ پہلے سینٹ میں, تو سینٹ میں پہلے پیش کر کے تو جو لوگ اپنی پارٹی پالیسی کے خلاف, اچھا فرض کرو بیرسٹر گوہر کی اس وقت تک نوٹیفیکیشن ہی نہ کو جاری کریں, بیرسٹر گوہر کرے تو کہیں کہ تو ہے کون. چیئرمین عمران خان بھی چاہیں تو ابھی ان کو نہیں ہٹا سکتے, اس کا ایک پروسیجر ہے پراپر. بہرحال جو بھی پروسیجر ہے, میں عرض جو آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ مجھے اگر فرض کریں یہ واقعی 17 کو ترمیم پیش کر دیتے ہیں, 18 کو کر دیتے ہیں, 19 کو کرتے ہیں, تمام ترانیاں جانیاں کے باوجود یہ اپنے بندے پورے نہ کر پائیں, تو ڈو یو تھنک دے کین سروائیو ان گورنمنٹ؟ نو. پہلی دفعہ تو امبیرسمنٹ ہوئی نا, اب یہ اتنے نااہل تو نہیں ہے کہ دوسری مرتبہ بھی ہوگی تو پھر کیسے رہیں گے گورنمنٹ میں؟ پھر 1-2 مہینے کی مار ہے, پھر آپ دن گننا شروع کرتے ہیں کفارت. یہ آپ کا مفروضہ ہے یار, کچھ پولیٹیکل ریالٹیز ہوتی ہیں, who will take you seriously کہ ہر دوسرے دن تم کہتے ہو کہ نمبر پورے میں آئین میں ترمیم کر رہا ہوں. کیا ہو گیا یار؟ دس از سیریس اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس. پلیز ڈسکس پالیٹکس ایز اے سیریس اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس. یہ اقتدار کی بات ہے, کون اعتبار کرے گا کہ یار یہ کیا ہے, انہوں نے مسخرے ہیں یار. یہ ہر 2-3 ہفتے کے بعد کہتے ہیں جی اب ہمارے بندے پورے ہو گئے ایسے. اور کس لیول پہ آنیاں جانیاں شروع ہیں. اور میرا اپنا خیال ہے کہ فائنلی انہیں خیر ملے گی مولانا فضل الرحمان سے. ساتھ ہوگا, آپ کہہ بھی چکے ہیں نواز شریف ساتھ اس طرح نہیں ہوں گے, چلو کسی کنڈیشن, لیکن اسی طرح, کیونکہ بہرحال یار یہ ایک انویسٹمنٹ ہے, اتنے پرانے تعلقات ہیں. پھر جب مولانا بھی ساتھ بیٹھیں گے اور یہ وہ, اور دوسری طرف وہ انہیں کیا دے رہے ہیں. اب دیکھیں نا وہ کس کے ساتھ بات کریں. علی امین گنڈا پور مشکوک ہو گئے تحریک انصاف کے جو بیس ہے, بیرسٹر گوہر بھی مشکوک ہو گئے. مولانا آپ کس سے گفتگو کریں, جا کے اڈیالہ ان کے پاؤں بیٹھ جائیں. ویسے یہ تسی نمی چھرلی چھڑی ہے, کون سی؟ یہی کہ سارے مشکوک کر دیا آپ نے پی ٹی آئی. میں نہیں کر رہا بھائی. علی امین گنڈا پور پہ کوشچن کون اٹھا رہا ہے؟ میں. چلو بیرسٹر گوہر پہ سوال میں نے اٹھایا,
وہ نورین بیوی نے اٹھایا بھائی، جو بہن ہے عمران خان کی. لیکن مولانا صاحب میں نہیں اٹھا رہا. مولانا صاحب کو نیا راستہ آپ نے دکھا دیا. وہ مولانا مجھ سے راستہ پوچھیں گے، سبحان اللہ. وہ میرے جیسے 200 بندوں کو بتائیں راستہ. کیا بات کرتے ہو بھائی؟ چلیں جی، اس بندے نے اپنا خیال رکھیے گا. پتہ نہیں کیسی باتیں کرتے ہیں آپ لوگ.